कप्तान बाबर आजम की सेंचुरी ने कौमी टीम की लाज रख ली। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान पहले टेस्ट में बाबर के 118 रन। इब्तदाई विकेटें जल्द गंवाने के बाद बाबर आजम ने टीम को संभाला दिया। सऊद शकील के साथ मिलकर 62 रन की शराकत बनाई, फिर सरफराज के साथ 100 से जायद रन की शराकत कायम की। इमाम उल हक 24, सऊद शकील 22, अब्दुल्ला शफीक 7 और शान मसूद 3 रन बनाकर आउट हुए। टेस्ट मैच में इब्तदाई 2 खिलाड़ियों के स्टंप आउट होने का मुनफरिद रिकॉर्ड भी बन गया। ब्रसफिल ने 2, टिम साउथी और एजाज पटेल ने 1-1 विकेट हासिल की। 4 विकेटों के नुकसान पर पाकिस्तान ने 220 से जायद रन बना लिए। बाबर आजम ने खेल की रिकॉर्ड बुक उथल पुथल कर दी। कराची टेस्ट में अहम एजाज अपने नाम कर लिए। एक साल में सबसे ज्यादा इंटरनेशनल रन्स बनाने वाले पाकिस्तानी क्रिकेटर बन गए। इससे पहले मोहम्मद यूसुफ ने 2435 रन्स बनाए थे। बाबर आजम ने 2500 से जायद रन्स बना लिए। एक साल में सबसे ज्यादा मर्तबा 50 से ज्यादा रन्स बनाने में संगाकारा के हम पल्ला आ गए। बतौर कप्तान रिकी पॉन्टिंग का सबसे ज्यादा 50s का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। रिकी पॉन्टिंग ने 2005 में 24 50s बनाई। बाबर ने आज के मैच में 25वीं 50 बनाई। पाक भारत क्रिकेट का फैसला हुकूमती सतह पर ही होता है। हुकूमत ने कहा ना जाओ तो नहीं जाएंगे। एशिया कप के मामले पर ACC में देखेंगे क्या सूरत हाल है। ऐसा फैसला करना है कि खुद भी तनहा ना रहें। चेयरमैन PCB मैनेजमेंट कमेटी नजम सेठी की गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा इमरान खान की हुकूमत आते ही घर जाने का फैसला कर लिया था। पावरफुल सेक्टर ने कहा कि आप ना जाएं, लेकिन इसके बावजूद इस्तीफा दिया। बदमज़गी और अदालती चक्कर से बचने के लिए ओहदा छोड़ा था। किसी पर इल्जाम तराशी नहीं की। मिकी आर्थर से बेहतरीन टीम और कोचिंग स्टाफ बनाने के लिए तजावीज़ मांगी हैं। तवानाई बहरान खत्म करने का मिशन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का डेरा इस्माइल खान का दौरा। चश्मा राइट बैंक कैनाल की बहाली। टांक जाम डैम का संगे बुनियाद रख दिया। चश्मा हाइडल पावर प्रोजेक्ट का भी संगे बुनियाद रखा। 132 kV के 2 ग्रिड स्टेशन की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को तरक्याती मंसूबों पर ब्रीफ किया गया। पीजू से टांक रोड और डेरा इस्माइल खान की बहाली, सैलाब से मुतासरा सड़कों की बहाली के मंसूबों का भी इफ्तिताह किया गया। मुल्क भर में दहशत गर्दी के बढ़ते वाक़यात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाने का फैसला। इजलास रवां हफ्ते ही बुलाए जाने का इम्कान। आला सिविल और अस्करी हुकाम शिरकत करेंगे। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी की लहर में इजाफे की वजूहात भी जेरे बहस आएंगी। दहशत गर्दी से निमटने के लिए काम करने वाले इदारों की कारकर्दगी और मसाइल का जायजा लिया जाएगा। कलअदम TTP से मुज़ाकरात की मौजूदा सूरत हाल और माजी के मुआहिदों पर अमल दरामद पर भी बहस होगी। पंजाब के सियासी मंजरनामे पर हलचल। असम्बलियां तहलील करने के मामले पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ का कानूनी माहिरीन से मशवरा। इमरान खान को राय दी गई कि असम्बली की तहलील अदालती हुक्म से मशरूत है। 11 जनवरी से पहले नहीं तोड़ सकते। एतमाद का वोट लेने की हिदायत की कानूनी हैसियत भी खत्म हो गई। स्पीकर की रूलिंग के बाद दोबारा एतमाद का वोट लेने के लिए कहा जाएगा। इमरान खान ने सीनियर सूबाई लीडरशिप का इजलास भी बुला लिया। स्पीकर पंजाब असम्बली सिफ्तान खान भी मुशावरत में शरीक होंगे। एतमाद के वोट से मुतालिक तबादला ख्याल किया जाएगा। पंजाब के हवाले से अहम फैसले मुतवक्के। काफ लीग से सीट एडजस्टमेंट पर मुलाकातों से मुतालिक ब्रीफ किया जाएगा। इमरान खान आइंदा की सियासी सूरत हाल के पेश नज़र ऑप्शंस का जायजा लेंगे। तहरीक इंसाफ का मुल्क की मुआशी सूरत हाल पर वाइट पेपर जारी करने का फैसला। इमरान खान ने मुआशी माहिरीन का इजलास बुला लिया। तजावीज़ की रोशनी में वाइट पेपर जारी किया जाएगा। फवाद चौधरी कहते हैं तहरीक इंसाफ ने बुनियादी इस्लाहात के लिए वर्किंग ग्रुप बनाए हैं। वो मईशत और गवर्नेंस पर सिफारिशात तैयार कर रही हैं। इन हुक्मरानों से निजात के बगैर मुल्क इन 8 माह के गर्दाब से नहीं निकल सकता। इमरान खान की FIR, अरशद शरीफ और आजम सवाती केस ने सिस्टम का चेहरा बेनकाब कर दिया। हमारा निजाम हाथ बांध कर ताकतवर के सामने खड़ा हो जाता है। पाकिस्तान में एक बार फिर दहशत गर्दी की लहर उठी है। इदारे मुश्किल तरीन जंग लड़ रहे हैं। बहुत कुर्बानियां देकर इस पर काबू पाया था। जो इक़दामात हमने उठाए थे, अगर पॉलिसी का तसलसल रहता तो ऐसे वाक़यात ना होते। पीपल्स पार्टी रहनुमा कमर जमान कायरा ने कहा कि इन हालात में भी
عمران خان روزانہ ایک تقریر کر دیتے ہیں، یہ رویہ درست نہیں ہے۔ حکومت اور قوم اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ مرتضی وہاب بولے کہ ملک میں دہشت گردی ہے اور عمران خان اب بھی اپنی ذات میں مگن ہیں۔ یہ بار بار ایسے بیانات دیتے ہیں جس سے ملک کا نقصان ہوتا ہے۔ اپریل سے سن رہے ہیں کہ اسمبلیاں توڑیں گے مگر توڑتے نہیں۔ اب تو عدالت میں بھی لکھ کر آ گئے کہ اسمبلی نہیں ٹوٹے گی۔ یہ کام صرف عمران خان ہی کر سکتے ہیں۔ عمران خان حملہ کیس کے ملزم نے پولی گرافک ٹیسٹ میں جھوٹ بولے، ایک کے سوا کسی سوال کا صحیح جواب نہیں دیا۔ تربیت یافتہ ہونے کے سوال پر ٹیسٹ کی ریٹنگ مائنس تھی۔ تحریک انصاف کے رہنما مصدق عباسی کا دعویٰ، نیوز کانفرنس میں کہا کہ حملہ پلاننگ کے تحت کیا گیا۔ حملہ آور کتنے تھے اس کا تعین ہونا باقی ہے۔ عمر سرفراز چیمہ نے کہا کہ حملہ آور جنونی شخص نہیں، طوطے کی طرح رٹا ہوا سبق دہرا رہا ہے جس میں سچائی نہیں۔ نون لیگ کے ایک رہنما نے لندن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے نواز شریف اور مریم نواز پر حملے کا الزام عائد کیا۔ نون لیگ کے رہنماؤں کو بیانات کے لیے بلایا مگر وہ نہیں آئے۔ دوبارہ سمن پر بھی پیش نہ ہوئے تو وارنٹ جاری ہوں گے۔ 2022 عوام کے لیے مہنگا ترین سال ثابت ہوا۔ مہنگائی کی شرح 27.3 ریکارڈ۔ ایک سال میں آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 1040 روپے مہنگا ہوا، 1360 سے 2400 روپے تک جا پہنچا۔ 2.5 کلو گھی کا کاٹن 650 روپے مہنگا، دال ماش 120، دال چنا 90، دال مسور 40 روپے فی کلو مہنگی ہو گئی۔ LPG کے گھریلو سلنڈر کی قیمت 1200 روپے بڑھی۔ فروری میں مہنگائی کی شرح 12.2 اور جون میں 21.3% تھی۔ ادارہ شماریات کے مطابق اگست میں مہنگائی کی شرح 27.3% ریکارڈ کی گئی۔ اکتوبر مہنگائی کے لحاظ سے سب سے مہنگا مہینہ ثابت ہوا۔ ایک مہینے میں مہنگائی کی شرح 26.6% ریکارڈ کی گئی۔ متنازع ٹویٹس کا کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ میں اعظم سوادی کی ضمانت بعد از گرفتاری کیس کی سماعت۔ بابر اعون عدالت میں پیش ہو گئے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ وفاق سے 2 جنوری تک جواب طلب۔ عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بابر اعون نے کہا اب تک پہلی FIR پر چلان نہیں بنایا جا سکا۔ یہ ثابت کرنا ان کا کام ہے کہ کس اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوا۔ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھے لیگز کے ماہر پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ اسد عمر نے ٹویٹ کیا ہے کہ اربوں روپے کی کرپشن والے کی ضمانت لندن بیٹھے منظور اور اعظم سواتی کی ضمانت کئی ہفتے گزرنے کے بعد آج تک منظور نہیں کی گئی۔ اعظم سواتی نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا۔ فواد چودھری کا ٹویٹ لکھا، اعظم سواتی کا خط بھی شیئر کیا۔ کہا کہ جس طرح ماتحت عدلیہ کے ججز کو تبدیل کر کے فیصلے کیے گئے، اس کے بعد نظام انصاف پر اعتماد کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اعظم سواتی حوصلے اور بہادری کی ایک مثال بن کر ابھرے ہیں۔ قیام پاکستان سے اب تک صدور اور وزرائے اعظم کو ملنے والے تحائف کی رپورٹ کابینہ ڈویژن سے طلب۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار سے استفسار کیا کہ باقی پبلک سرونٹس کو بھی اس میں شامل کیوں نہیں کیا۔ آپ خود کو صدر اور وزیر اعظم کی حد تک کیوں محدود کر رہے ہیں؟ اس سے آپ کے عزائم کا پتہ چل رہا ہے۔ جو بھی پٹیشن آتی ہے وہ وزیر اعظم سے متعلق ہوتی ہے۔ عدالت نے کابینہ ڈویژن کو نوٹس جاری کر دیا۔ ملک میں مغربی ہواؤں کی انٹری، بلوچستان میں بادل برس پڑے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں پارہ نقطہ انجماد سے گر گیا۔ اسکردو میں -12، استور اور ہنزا میں -8، کوئٹہ اور زیارت میں -5، چترال، دیر اور مالم جبہ میں -4 ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں بھی سائبیرین ہواؤں نے سردی بڑھا دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے موسم سرد اور خشک رہے گا۔